अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक दफ़ा से फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम एक आपके लिए खूबसूरत वाक़या लेके आए हैं दोस्तों ये वाक़या एक अज़ीम शख्सियत के बारे में है। बहुत ही मीठी शख्सियत, बहुत ही मेहमान नवाज़ी वाली शख्सियत थी। ये शख्सियत बहुत ही नेक दिल, नरम मिजाज और बहुत ही इखलाक से पेश आने वाली शख्सियत थी। दोस्तों, आइए इस शख्सियत के बारे में ऊपर थोड़ा सा नज़र डालते हैं दोस्तों नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसे अजीम शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें सखावत और मेहमान नवाजी का पैकर समझा जाता है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं हज़रत हातम ताई की। दोस्तों, हातम ताई का नाम किसने ना सुना होगा, हर कोई उसके बारे में जानता है। आइए आज थोड़ी सी उनके बारे में बात करते हैं, उनका एक खूबसूरत वाक़या बयान करते हैं। दोस्तों, उनकी ज़िंदगी एक खूबसूरत वाक़ये को बयान करने का मकसद ये है कि हम समझ सकें कि उनकी ज़िंदगी की राह कैसी थी और ज़िंदगी में वो कैसे थे और ज़िंदगी के अंदर उन्होंने क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए जो हमें सखावत और कुर्बानी की रूह समझाते हैं। दोस्तों, हातम ताई वाकई एक ऐसी रूह भेजते थे कि देखने वाला खुश हो जाता था, सुनने वाला सुनता रह जाता था। दोस्तों, हातम ताई अरब के एक मशहूर कबीला ताई के सरदार थे। उनका नाम सखावत और मेहमान नवाजी का मुतरादिफ समझा जाता है। दोस्तों, हातम ताई एक कबीले के सरदार थे जिसका नाम ताई था। दोस्तों, वो मेहमान नवाजी में तो उनको पैकर समझा जाता था। उनकी सखावत का ये आलम था कि वो अपनी ज़रूरियात को नज़रअंदाज करके दूसरों की मदद को हमेशा तरजीह देते थे। दोस्तों, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। हज़रत हातम ताई अपनी ज़रूरियात होगी कोई चीज़ की, वो तर्क करके वो दूसरे की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए चल देते थे। वो बहुत ही नेक दिल थे, नरम मिजाज थे। दोस्तों, आज बात करते हैं उनके बारे में। एक दिन का जिक्र है कि हज़रत हातम ताई गांव में एक काफिला आया। दोस्तों देखो, समझो कि हातम ताई के गांव में एक काफिला आया। काफिले के लोग थके थे, मांदे हाल था, बुरा हाल था और भूख से निढाल थे। उनके पास खाने पीने का सामान खत्म हो चुका था। वो किसी की मददगार की तलाश में थे। वो बेयारो मददगार थे। उनका सारा सामान खत्म हो चुका था। वो निढाल, भूख से परेशान, थके मारे हारे हुए थे। दोस्तों, काफिले वालों ने हातम ताई के दरवाजे पे दस्तक दी और अपनी हालत को बयान कर डाला। दोस्तों, अब वो दरवाज़ा है कि जहाँ तो मेहमान नवाजी पहले ही बहुत मशहूर थी, अपनी हालत ज़र्फ बयान कर दी, अपनी हालत बयान की। हातम ताई ने उनकी हालत देखते ही अपने घर का दरवाज़ा खोल दिया और उनका इस्तकबाल किया। वो उन लोगों को अपने खेमे में ले गए, उन्हें आराम करने का कहा और फौरन खाने का इंतज़ाम करने लगे। दोस्तों, क्या शख्सियत है। देखो उनकी हालत को देखा ही था कि घर के दरवाजे खोल दिए, इस्तकबाल करना शुरू कर दिया और अपने घरों लोगों को अपने खेमे में ले गए और उन्हें आराम करने का कहा और फौरन खुद खाने के इंतज़ाम में चले गए, लगने शुरू करने लगे। दोस्तों, फिर क्या हुआ, हातम ताई की सखावत की इंतहा देखिए, किस तरह इंतहा की। दोस्तों, हातम ताई के पास उस वक़्त तक घर में सिर्फ एक ऊँट बचा था। दोस्तों, हातम ताई के घर में क्या सिर्फ था, ऊँट था, जो उनके लिए बहुत कीमती था क्योंकि वो सफ़र के लिए इस्तेमाल होता था। दोस्तों, ऊँट कितना कीमती था, जब एक तो था ये कि सफ़र भी करते थे, कितना इस्तेमाल करते थे उसे सफ़र के लिए। लेकिन मेहमानों की भूख को देखते हुए उन्होंने ऊँट कुर्बान करने का फ़ैसला कर लिया। दोस्तों देखें कि ऊँट का फ़ैसला किया कुर्बान करने का। दोस्तों, उनकी बीवी ने कहा, हे हातम, ये हमारा आखिरी सहारा है। अगर हम उसको कुर्बान कर देंगे तो हमारे पास
کچھ نہیں بچے گا۔ دوستو آخری سہارا تھا، آپ نے تو ارادہ کر لیا قربان کرنے کا، لیکن بیوی نے کہا نہ کریے، یہ آخری ہی سہارا ہے، اللہ کی غم سے پھر کو قربان کر دیا تو ہمارے پاس کچھ نہیں بچے گا۔ حاتم طائی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، دوستو مہمان ہمارے لیے اللہ کی رحمت ہے، اگر ہم ان کی خدمت نہیں کر سکے تو ہمارا جینا بیکار، مرنا بیکار۔ دوستو کیا زبردست بات کی تھی حاتم طائی نے کہ اگر ہم نے ان کی خدمت نہ کر سکے تو ہمارا جینا کس کام کا۔ انہوں نے اونٹ کو ذبح کیا اور مہمانوں کے لیے کھانے کا بندوبست کیا۔ مہمانوں نے کھانا کھایا اور حاتم طائی کی سخاوت پر حیران رہ گئے۔ دوستو نہ کوئی جان نہ پہچان، پھر بھی مہمان، اور پھر اتنی بڑی مہمان نوازی دوستو کمال کر گیا، اور باقی سارے مہمان حیران رہ گئے۔ دوستو واقعے کا اثر میں آپ کو بتاتا ہوں، کیا اثر ہوا پھر۔ دوستو جب وہ قافلہ اپنے سفر پر روانہ ہوا تو انہوں نے حاتم طائی کے بارے میں ہر جگہ بات کی، اتنی بات کی، جہاں جاتے حاتم طائی کا ذکر کرتے۔ دوستو وہ جس علاقے میں جاتے حاتم طائی کو یاد کرتے، بھولتے نہ تھے، اس کی خدمت کو یاد کرتے رہتے اور اس کے بارے میں بتاتے رہتے دنیا کو۔ دوستو کیا ہوا، حاتم طائی کی سخاوت کا چرچا دور دور تک پھیل گیا۔ ان کی یہ قربانی آج بھی انسانی کی خدمت کے لیے ایک روشن مثال ہے۔ دوستو واقعی ہی یہ دوستو بہت بڑی مثال ہے دوستو، اور یہ ایک روشن بہترین مثال ہے دوستو۔ ایسے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے دوستو؟ دیکھو دوستو انہوں نے ہر چیز قربان کی، یہاں تک کہ اس کے پاس کچھ نہیں بچا تھا، اس کے باوجود بھی انہوں نے صرف اور صرف ایک اونٹ بچا تھا وہ بھی قربان کر دیا، پھر ان اونٹ والوں نے ہر طرف مشہور کر دیا۔ دیکھو دوستو ہمیں اس واقعے سے یہ سبق ضرور ملتا ہے کہ حاتم طائی ایک سخاوت کے لحاظ سے کتنے بڑے تھے، مہمان نوازی کے کتنے پیکر تھے۔ دوستو ہمیں یہ سبق ملنا چاہیے، سخاوت کا مطلب یہ نہیں کہ ہم صرف اپنے بچا ہوا دے دیں، بلکہ سخاوت کا یہ مطلب ہے ہم اپنی ضروریات کو پس پشت ڈال کر دوسروں کی مدد کریں۔ حاتم طائی کی زندگی ہمیں یہی تو سکھاتی ہے کہ انسان کی خدمت ہی اصل عبادت ہے۔ دوستو بات یہ ہے کہ ہم اپنی انسانیت کی خدمت کریں، انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے، اسے ہمیں اجر ملتا ہے اور بہترین دعائیں ملتی ہیں، اور انسان اپنے ترقی کی گامزن ہوتا ہے۔ جس طرح حاتم طائی نے مہمانوں کی قدردانی کی، انہوں نے ہر طرف ان کے چرچے کر دیے اور ہر طرف وہ مشہور ہو گئے، اور ہر طرف وہ زبردست تک ان کی واقعی مشہور ہو گئے، کتنی سخاوت ان کی مشہور ہوئی، مہمان نوازی مشہور ہوئی۔ دوستو اب دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں تو بس آخر میں یہی دعا کرنی چاہیے دوستو، اللہ ہمیں بھی حضرت حاتم طائی کی طرح سخاوت اور قربانی کو روح کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کو یہ چاہیے کہ آپ مہمان نوازی، کوئی مہمان آئے تو برا منائیے، بلکہ اس کی قدر کیجیے، اس کی ہر کوشش پوری کیجیے۔ دوستو محافظ بنیے، اللہ تعالیٰ آپ کو دگنا دے گا، اگر آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دگنا دیتا ہے۔ دوستو یہ تھا ہمارا آج حاتم طائی کی مہمان نوازی پر ایک مکمل واقعہ۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ دوستو اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں۔ دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو پر، تب تک کے لیے اسلم ثانی کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔